बार मैंने रिकॉर्डिंग पकड़ी थी तो मैंने उसको बोला था कि ये रिकॉर्डिंग किसकी है, तो उसने उसी कज़न भाई का नाम लिया। दफ़ा मैंने देखा, नोट किया तो मोबाइल में शक हुआ मुझे कि मोबाइल में जो ना टैपिंग करते रहते, तो मैंने वो मैसेज चेक किए तो उसमें वो मैसेज थे। तो मैंने उससे पूछा कि वो कौन है, क्या है, क्यों आप मैसेज बात क्यों, कहती है कि कज़न भाई है मेरा, कि हमारा कज़न भाई था तो उसके साथ मतलब वो बात करती है, कोई बात नहीं, मसला नहीं है। लेकिन हमें नहीं पता था कि उसके दिल में ये चोर है। मतलब बाद में उसी कज़न के साथ वो भाग गई। कज़न भाई के साथ? जी, उसी कज़न भाई के। इसको भाई कहती थी, उसी कज़न के साथ वो भाग गई। इसका मोबाइल यूज़ करती रही, इसकी सिम, इसका मोबाइल, इसका बैलेंस, और बातें किसी और महबूब से करती थी। इसको बेवकूफ़ बनाए रखा। इसी से जान गया मैं कि वक्त ढलने लगे। मैं थक के छाँव में बैठा तो पेड़ चलने लगे। नादरीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान बीट्स, मैं हूं काशिफ गुलजार। नादरीन, आज आपको एक ऐसे आशिक से मिलवाऊंगा जो अपनी महबूबा की खातिर जेल काट के आया बैठा हुआ है। इसकी महबूबा ने इसको धोखा दिया, इससे बहुत सारे पैसे खाए, इसका वक्त ज़ाया किया, इसको लालच दिया। वो एक गैर मुस्लिम थी, उसने कहा मैं मुसलमान हो जाऊंगी, मैं तुम्हारे साथ पूरी ज़िंदगी गुजारूंगी, जिस तरह तुम कहोगे उस तरह रहूंगी। और ये सच्चा आशिक उससे इश्क कर बैठा और इसने कहा कि ठीक है, मैं तुम्हें मुसलमान करूंगा, तुम्हारे साथ सारी ज़िंदगी गुजारूंगा। लेकिन उसके दिल में चोर था, वो सांप की बच्ची थी, उसने इसे डस लिया। सारी स्टोरी है क्या, ये जेल किस तरह गया, इसको धोखा कैसे मिला, पैसे किस तरह उसने खाए, ये सारी स्टोरी आपके सामने इसी की ज़बानी रखी। क्या नाम है आपका? अब्दुल गफ़ार अली। अब्दुल गफ़ार, मुझे ये बताएं, वो जो लड़की थी वो गैर मुस्लिम थी जिससे आपको मोहब्बत हुई थी? जी, वो गैर मुस्लिम थी। आपकी पहली दफ़ा मुलाकात उससे कहाँ पे हुई? सर, मैं मेहनत मजदूरी करता था तो वहाँ पे पहली बार देखा था हमने। वो भी वहाँ पे काम करने आई, मजदूरी करने? पहली बार वो ऐसे ही आई थी, फिर उन्होंने मामू जान से बात की, फिर हमने मिलकर मजदूरी करनी शुरू कर दी। बातें शातें होना शुरू? बातें शातें होना शुरू। अच्छा, मुझे ये बताएं, पहल किसकी तरफ से हुई, तुम्हारी तरफ से या उसकी तरफ से? सर, उसकी तरफ से हुई थी, क्योंकि वहाँ हम काम शाम करते थे तो सबसे पहले उसी ने बात की थी मुझसे। इस्लाम दुआ की? जी, इस्लाम दुआ की। प्यार मोहब्बत की बात की? जी, ऐसे ही बिल्कुल। लव यू किसने पहले बोला, उसने या आप? सर, ये बात तो उसी ने की थी, क्योंकि वो इधर आई थी हमारे पास। हमें तो उसके बारे में इल्म ही नहीं था, क्योंकि चोर उसके दिल में था, हमारे दिल में नहीं था। तो फिर प्रपोज वगैरह जो भी था वो उसने पहले किया था। तो कब पता चला कि वो गैर मुस्लिम? सर, काम करते थे तो वहाँ पे उसका नाम वगैरह लेते थे ना, तो मतलब शक पड़ा कि ये नाम मुसलमानों वाला था? जी, नाम भी मुसलमानों वाला नहीं था, और वैसे भी आते जाते थे ना तो वो पूछते थे मेहनत मजदूरी करते हुए कि आप मुसलमान हो या कौन हो, कैसे, कहाँ से हैं। मतलब उसने खुद ही बताया कि हम गैर मुस्लिम हैं और साहिवाल से आए हैं। ये आपका प्यार जब पड़ गया था, उसके बाद आपको पता चला गैर मुस्लिम, या पहले ही लग गया? पहले ही इल्म था, तो इस वजह से मैंने उसको हाँ बोली थी। मैंने बोला कि मतलब उसको मुसलमान कर लेंगे, मशवरा किया बड़ों से। उन्होंने कहा कि चलो मुसलमान होती है तो ठीक है, फिर शादी भी कर लेंगे। तो उन्होंने बोला कि हाँ, उसने खुद बोला है कि मैं मुसलमान होना चाहती हूँ, क्योंकि उसके दिल में चोर था। तो हमने तो यही सोचा कि मुसलमान हो जाएगी, तो उससे अच्छा, आपने उसके लिए क्या क्या किया? मिसाल के तौर पे जब प्यार हो गया, बादशाहत हो गई, तो फिर आपको लूटा किस तरह, पैसे किस तरह लेती थी, कपड़े, जूतियाँ, मोबाइल, किस तरह? तो सर, जब हमारे ताल्लुकात बढ़ गए थे, काम करते रहे थे, तो मैंने ये सोच लिया था कि मतलब अब इसके साथ सारी ज़िंदगी इसके साथ बसर करनी है। उसने मुसलमान हो जाना है, तो फिर ये तो हक़ बनता है कि उसको उसकी जो भी ज़रूरत की अशिया है, कपड़े, जूती वगैरह, मतलब वो लेके दे देते थे जब भी उसको कोई ज़रूरत होती थी। तो अब आपको पता चला कि वो आपको धोखा दे रही है, आपके साथ फ्रॉड कर? सर, वो मुझसे मोबाइल लेती थी तो मुझे कहती थी 1 मिनट मोबाइल देना, तो वो मोबाइल लेके पता नहीं मतलब टैपिंग करती रहती थी, मुझे पता नहीं था। तो जब आधा घंटा तक वो टैपिंग करती रहती, तो मोबाइल मांगता तो मुझे कहती थी 1 मिनट, तो मैं छोड़ देता था, मुझे कोई पता नहीं था कि कहाँ बात करती। फिर 1-2 दफ़ा मैंने देखा, नोट किया, तो मोबाइल में शक हुआ मुझे कि मोबाइल में जो ना टैपिंग करते रहते, तो मैंने वो मैसेज चेक किए तो उसमें वो मैसेज थे। तो मैंने उससे पूछा कि वो कौन है, क्या है, क्यों आप मैसेज बात क्यों, कहती है कि कज़न भाई है मेरा, तो इस वजह से मैं उससे बात करती हूँ। तो मैंने फिर उसके भाई से बात की थी, तो उसने अच्छा, बोला नहीं, फिर
پھر اسی کزن بھائی کے ساتھ بھاگ گئی. جی یہ علم تو پکا نہیں ہے، لیکن ہاں ہمیں علم اس کے بھائی نے ہمیں بتایا کہ ہمارا کزن بھائی تھا تو اس کے ساتھ مطلب وہ بات کرتی ہے، کوئی بات نہیں، مسئلہ نہیں ہے، لیکن ہمیں نہیں پتہ تھا کہ اس کے دل میں یہ چور ہے. مطلب بعد میں اسی کزن کے ساتھ وہ بھاگ گئی. اسی کزن بھائی کے ساتھ جی اسی کزن بھائی کے ساتھ. جس کو بھائی کہتی تھی اسی کزن کے ساتھ وہ بھاگ گئی. اس کا موبائل یوز کرتی رہی، اس کی سم، اس کا موبائل، اس کا بیلنس اور باتیں کسی اور محبوب سے کرتی تھی. اس کو بے وقوف بنائی رکھا. اچھا آپ نے بتایا کہ آپ نے اس کو نیا موبائل بھی لے کے دیا. جی سر، اس نے بولا تھا کہ اگر کوئی بھی کام ہوگا یا کوئی بھی بات کرنی ہوگی تھوڑی دیر کی بھی، تو آپ ایسا کریں کہ مجھے موبائل نیو لے کے دے دیں. تو وہ میں نے موبائل لیا، نیو دکان سے موبائل لیا، ٹھیک ہے، موبائل اس کو لے کے دے دیا، بس سم نہیں دی تھی. تو موبائل اس نے بولا تھا کہ سم میں خود ہی ڈال لوں گے، گھر میں پڑی ہے میری سم. تو اس نے موبائل لے لیا اور 3-4 دن مجھے میسیج تک نہیں کیا. میں نے اس سے پوچھا تو 3-4 دن کے بعد اس نے موبائل مجھے واپس کر دیا. تو میں نے پوچھا کوئی میسیج، موبائل اتنے دن موبائل رکھا ہے تو کوئی میسیج نہیں کیا، کوئی کال نہیں کی. کہتی مجھے سم ہی نہیں ملی تو میں نے اس وجہ سے موبائل واپس کر دیا. پھر آپ کو بعد میں پتا چلا کہ وہ سم کسی اور محبوب کی ڈالی ہوئی تھی، موبائل آپ کا تھا. جی بعد میں مجھے شک ہوا کہ اتنے دن موبائل بھی رکھا گیا ہے اور مجھے میسیج بھی نہیں کیا گیا، تو مطلب اس کا کوئی پکا چکر چل رہا ہے. تو کام کرتے سمے ایک مطلب مجھے شک یہ بھی ہوا تھا کہ ایک بار میں نے ریکارڈنگ پکڑی تھی تو میں نے اس کو بولا تھا کہ یہ ریکارڈنگ کس کی ہے، تو اس نے اسی کزن بھائی کا نام لیا. دکھ ہوا، بہت دکھ ہوا تھا سر. پھر جیل کس طرح گئے؟ وہ اپنے کزن بھائی کے ساتھ بھاگ گئی، شک آپ پہ آ گیا. جی سر، اس کے گھر والوں نے ہمیں بلایا کہ آپ لوگوں کے ساتھ کام کرتے ہیں تو آپ لوگوں کا کوئی ریلیشن، آپ نے اس کا کوئی دیکھا نمبر وغیرہ یا آپ سے فون کرتی. تو ہم نے بولا تھا کہ پہلے ہی آپ کو بتایا تھا فلاں لڑکے سے بات کرتے، اس کے بھائی کو بھی بتایا تھا. جس دن وہ بھاگی، کیس کس نے کرایا؟ کیس مجھ پہ کروایا، اس کے والد صاحب نے کروایا. والد کو پتا بھی تھا آپ کے ساتھ بھی ریلیشن ہے. اچھا ایک اور بات آپ نے بتائی تھی کہ پیچھے جس جگہ سے تھے وہاں پہ 2 دفعہ کسی کے ساتھ بھاگی. جی جس دن وہ گئی تھی تو اس دن اس کے بھائی سے میں نے پوچھا تھا کہ یار ہمارے ساتھ تو ایسا کچھ بھی نہیں، ہمیں تو اس کے بارے میں علم ہی نہیں ہے، تو آپ کو کس پہ شک ہے؟ مطلب مجھے بتائیں کہ ہم اس کو پتہ کریں، ہم پہ یہ جو کیس ہو رہا ہے اس سے ہماری جان چھوٹ جائے، یہ جو ہمیں ٹینشن بن رہی ہے یہ ہماری جان چھوٹ جائے، میرے گھر والے پریشان. تو اس کے بھائی نے مجھے بتایا کہ جہاں ہم پہلے رہتے تھے ساہیوال شہر میں، تو وہاں پہ ہمارا یہ تعلقات تھے، وہاں لڑائی جھگڑے ہوتے. میں نے اس سے پوچھا تھا لڑائی جھگڑے کیوں ہوئے تھے، کس وجہ سے ہوتے. اس نے مجھے بتایا تھا کہ وہاں ہمارا کزن تھا تو اس کے ساتھ بھاگی تھی، 2 دفعہ بھاگی تھی، تو ہم نے واپس لے لی، بلوا لی. انہوں نے پتہ نہیں کیسے وہ معاملات ختم کیا، کہتے ہی ہم واپس دے دی، پتہ نہیں لکھا پڑھا. اب بہرحال 2 دفعہ پہلے بھاگی، تیسری دفعہ اس بھائی جان کو بے وقوف بناتی رہی. اس کا موبائل، اس کا سم، اس کے پیسے، اس سے پیسے لے کے، اس کے کیمرہ آف بتایا کہ اس سے پیسے لے کے اس محبوب کو بھی بھیجتی رہی ہے شاید. تو اچھا اب آپ پوئٹری وغیرہ بھی کر لیتے ہیں، کچھ شعر ہی سنا دیں ہمیں. کہ تو ہر بار مجھ کو زخم جدائی نہ دیا کر، تو ہر بار مجھ کو زخم جدائی نہ دیا کر، اگر تو میرا نہیں ہے تو مجھ کو دکھائی نہ دیا کر، سچ جھوٹ تیرے چہرے سے ہو جاتا ہے ظاہر، قسمیں نہ اٹھا اتنی صفائی نہ دیا کر. واہ واہ واہ. ایک پنجابی بھی آپ نے دوڑا بھی سنایا تھا، وہ بھی سنا. کہ شاباش سے لے کے من گئے ہاں، پورا ذہن بنا کے لٹے آئی، پہلے دوری رکھی آ کئی عرصہ، وط نال رلا کے لٹے آئی، تے جی میں کاوش تیز تراز آسے انجے یار پھسا کے لٹے آئی، تے سامے حسن یار نصیبہ نال ڈاڈا یار ٹکا کے لٹے آئی. واہ واہ واہ. ناظرین بہرحال برے کام کے برے نتیجے، لالچ بری بلا. بہرحال انہوں نے تو اپنی طرف سے اچھا سوچا تھا کہ غیر مسلم ہے، اگر مسلمان ہوتی ہے تو ثواب کا کام ہے، مسلمان بھی ہو جائے گی، وائف مل جائے گی. اور بقول ان کے کہ بڑی ہی اخلاق کی اچھی تھی، بڑے اچھے طریقے سے ملتی تھی اس کے گھر والوں کو، اس کے والد کو، اس کے بھائی کو یا والدہ کو، اس کو بھی بڑی خدمت گزار لگتی تھی، محبت کرنے والی لگتی تھی. لیکن ایکچولی وہ نہیں تھی، وہ فراڈ تھا، وہ دھوکے باز تھی، اس کو دھوکہ دے رہی تھی. تو لیکن آپ لوگوں نے ایسے کاموں سے بچنا ہے. یہ ساری سٹوری بنانے کا مقصد ہے، آپ تک پہنچانے کا مقصد ہے کہ ایسے فراڈ لڑکیوں سے اور فراڈ لڑکوں سے، دونوں سائڈوں سے اکثر ہو جاتا ہے. صرف یہ نہیں ہے کہ ایک لڑکی یہ صرف فراڈ کر سکتی ہے. تو بچنا ہے آپ لوگوں. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.